मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बहन है सोबिया, उन्होंने एक स्टिकर भेजा हुआ है। जब हम मरते हैं और दफन हो जाते हैं तो सवाल जवाब के लिए जब फरिश्ते आते हैं तो उस वक्त एक शख्स आके कहता है तुम आराम करो, तुम्हारे सवालों के जवाब मैं देता हूँ। जब फरिश्ते वापस चले जाते हैं तो वो शख्स भी जाने लगता है। तो इंसान कहता है आप कौन हैं? तो आवाज़ आती है मैं कुरान मजीद हूँ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेनूर हो जाए उसका चेहरा जो कोई भी मेरी हदीस सुनकर आगे ना पहुँचाए। डोंट इग्नोर दिस मैसेज, फॉरवर्ड इट टू ऑल। बड़ी संगीन बातें हैं जो हम कहते हैं, बहुत बड़ी बातें हैं। नामा आमाल में इनका वज़न पहाड़ों के बराबर होगा। हम महज एक मैसेज समझकर उठाते हैं और भेज देते हैं। पहली बात यह है कि साबित करें ये बात कि जी जो इन्होंने कहा कि वो कहेगा कि मैं कुरान मजीद हूँ, कि कुरान मजीद आकर मैयत की तरफ से सवालों के जवाब देगा, ये कहाँ पर लिखा है? यानी किस हदीस से साबित है? कहाँ आया? झूठ, बिल्कुल झूठ बात है, बेबुनियाद। और हम हल्की समझते हैं और भेज देते हैं। अल्लाह पर झूठ बांध रहे हैं, अल्लाह के रसूल पर झूठ बांध रहे हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अपनी जान पर जुल्म कर रहे हैं, पता ही कोई नहीं हमसे बड़ा जालिम कौन होगा। देखिए मैं बहुत दफ़ा अर्ज कर चुकी, ये हल्की बात नहीं है, ये नामा अमाल में तुलना है। जो हमने कहा और आप तो रिटर्न स्टेटमेंट दे दें, एक डॉट जो आप लगाएंगे ना उसका भी वज़न होना है, बेकार नहीं कुछ भी जाने लगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जूं के अंडे बराबर, लीख के बराबर वज़न होगा, राई के दाने के बराबर वज़न होगा। तो ये इतनी बड़ी बड़ी स्टेटमेंट्स जो आप दे देते हैं बिला जवाज़। कब्र में मैयत को जवाब नहीं देना पड़ेगा, कुरान उसकी तरफ से देगा। आपको कैसे पता चला? कुरान में आया? नहीं। हदीस में आया? अगर आप कहते हैं हाँ तो दलील लाएं। कहाँ है दलील? किस हदीस में आया? किस किताब में आया? और अगर नहीं है तो अल्लाह के बंदो, अल्लाह से डरो। क्यों ऐसी बातें कहते हैं जिनका पता ही कोई नहीं है, जिनका इल्म ही नहीं है? क्यों कहते हैं? ऐसी कोई हदीस मौजूद नहीं, कोई हदीस मौजूद नहीं है ऐसी। कब्र में हिसाब के वक्त कोई आकर नहीं बचाएगा, ये गलत फहमी ज़हनों से निकाल दीजिए। और ये हदीस है ही नहीं, ये जो बात इन्होंने लिखी है ना, हदीस तो कहना ही गलत है, ये है ही नहीं, इस बात की कोई असल नहीं। और उसके आगे आप मज़ीद क्या फरमाती हैं? बेनूर हो जाए उस शख्स का चेहरा जो कोई मेरी हदीस सुनकर आगे ना पहुंचाए। ये बात कहाँ लिखी हुई है? ये बात कहाँ मौजूद है? कोई पता नहीं, बस उठाई और ठोंक दी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसीलिए मैं बारहा अर्ज कर चुकी हूँ कि अपलोडिंग ना किया करें। अगर आपको कोई चीज़ अट्रैक्ट कर रही है, एहसान फरमाएं हम पर, हमें भेज दें। हम आपकी भेजी हुई हर पोस्ट को पढ़ते हैं। अगर वो बात ऑथेंटिक होगी आपके रेफरेंस के साथ अपलोड कर दी जाएगी, ठीक है? और अगर वो अनऑथेंटिक होगी तो आपको भी इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि भाई ये चीज़ नहीं भेजी जा सकती, अपलोडिंग के काबिल नहीं है। आपको क्या लगता है कि ये सब कुछ ये आपके भेजने के साथ ख़त्म हो गया? ये लिख लिया गया आपके दफ्तर अमल में। ये रोज़ा क़यामत तुलने वाला है, और जितने लोग इसको पढ़ेंगे और उसको मानेंगे उन सब का हिसाब आपके खाते में पड़ेगा। आप हल्का समझते और भेज देते। खुदा के बंदो, कहाँ है ये हदीस? कहाँ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कॉल मौजूद है? उलट देते हैं बातों को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह उसका चेहरा रोशन रखे जो मैं हमारी बात को सुने और उसे एज इट इज़ आगे पहुंचाए, जैसा सुना वैसा आगे पहुंचाए। खुतबा हज्जतुल विदा के मौके पर इरशाद फरमाया, ठीक है? अब उसको बिल्कुल उलट दिया, बिल्कुल अल्फाज बदल दिए। अल्लाह उसका चेहरा बेनूर कर दे जो मेरी हदीस आगे ना पहुंचाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी बद्दुआ नहीं देते थे, कभी बद्दुआ नहीं देते थे, दुआएं देते थे। आप लोगों के अंदर रग़बत पैदा करते थे, खौफ नहीं पैदा करते थे। क्या हो गया है? नबी का मिजाज ही नहीं समझते। ये बहुत बड़ी बातें हैं, ये बहुत बड़ी बातें। आपको अंदाज़ा नहीं है। इमाम मालिक रहमा, आपको पता है मालिकी सेक्ट के इमाम भी हैं, मुहद्दिस हैं कितने बड़े। मुता इमाम मालिक 3 यानी जो मुस्तनद तरीन किताबें हैं उनमें से एक है। तो उसके मौलिफ
تو ان کو ایک صاحب ملنے کے لیے آئے شام سے، مدینہ میں رہتے تھے امام مالک، شام سے ملنے آئے، کہنے لگے کہ میں آپ سے ملنے آیا ہوں، فلاں فلاں سوال کا جواب چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے اس کا جواب نہیں پتا۔ وہ صاحب ذرا غصے میں آگے دور سے آئے تھے، کہنے لگے کہ میں اتنی دور سے چل کر آیا ہوں، شام کے لوگوں نے مجھ سے کہا جاؤ مالک سے پوچھو، میں آپ سے پوچھنے آیا ہوں، میں کیا جواب دوں گا شام والوں کو جا کر؟ امام مالک نے بڑے تحمل سے کہا آپ شام والوں سے جا کر کہہ دیجیے مالک کہتا ہے میں اس کا جواب نہیں جانتا۔ پتہ یہ باتیں کیوں انہوں نے اتنی وضاحت کے ساتھ کہہ دی؟ ہم کہاں جائیں گے بھائی جواب دینے کے لیے؟ یہ سوچا کبھی آپ نے؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے پاس ایک صاحب آئے، عرض کرنے ان سے سوال کیا کہ فلاں ایک سوال کیا کوئی، تو ابن عمر نے جواب نہیں دیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ صاحب کہنے لگے ابن عمر اللہ پہ رحم کرے، آپ سے میں نے سوال پوچھا آپ نے جواب نہیں دیا۔ اب ابن عمر نے کہا بھائی اللہ آپ پر بھی رحم کرے، آپ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ آپ سوال پوچھیں گے ہم جواب دیں گے اور بات ختم ہو جائے گی، ایسے نہیں ہوتا۔ اللہ کی قسم ہمیں ان سوالوں کے جوابات کے لیے اللہ کے سامنے جواب دہ ہونا پڑے گا۔ آپ نے جو بات پوچھی ہے وہ میرے علم میں نہیں ہے، میں اس پر غور کروں گا، اگر مجھے سمجھ آئی تو میں آپ کو بتا دوں گا، اگر سمجھ نہ آئی تو میں آپ کو یہ بھی بتا دوں گا کہ مجھے اس کا پتہ نہیں، مجھے تھوڑا ٹائم دیں۔ اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ہی فرماتے ہیں کہ 1/3 علم 1/3 نالج پوشیدہ ہے ایک جملے میں، اور وہ جملہ ہے لا ادری، میں نہیں جانتا۔ پھر آپ تحقیق کرتے جانتے ہیں۔ اور کتنی دفعہ میں حدیث آپ کو پیش کر چکی ہوں، جس نے جان بوجھ کر مجھ پر جھوٹ باندھا وہ جہنم میں گیا۔ اب آپ کہیں گے جی ہمیں تو پتہ نہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے، لیکن آپ یہ تو دیکھ رہے ہیں نا کہ یہ جو سٹیکر بنا ہوا ہے اس کے اندر کوئی ریفرنس نہیں دیا ہوا، بغیر دلیل کے بعد اٹھا کر آگے بھیجتے کیوں ہیں آپ لوگ؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ سنی سنائی بات آگے پہنچا دے اس کے جھوٹے ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اور پھر جبکہ وہ بات حدیث کہی جا رہی ہے آپ اس کو بھیجے جا رہے۔ اللہ رب کریم آپ کے حال پہ رحم کرے، آپ کو وسعت نظر عطا فرمائے۔ دیکھیے آپ نے یقیناً نیک نیتی سے آگے بھیجی ہوگی، میں مانتی ہوں، مجھے یہ بھی پتا ہے کہ آپ نے خود نہیں لکھی، کہیں سے آئی آپ نے آگے بھیج دی، لیکن بہن یہ کافی نہیں ہے۔ لہٰذا پہلی بات یہ بات بالکل جھوٹ ہے کہ کوئی بندہ جو مر کر قبر میں جائے گا اس کا پڑھا ہوا قرآن یعنی کہ قرآن مجید اس کو بچانے کے لیے آ جائے گا، اس کی جگہ جواب دے گا، ایسا کچھ نہیں ہونے والا، ٹھیک ہے؟ دوسری بات یہ بھی جھوٹ ہے، یہ بالکل حدیث نہیں ہے کہ جو میری حدیث آگے نہ پہنچ جائے اس کا چہرہ بے نور ہو جائے، نہیں، بالکل ایسی کوئی حدیث موجود نہیں، ٹھیک ہے؟ تو آئندہ اپنے اوپر رحم کریں، مجھ پہ رحم کریں، اور پڑھنے والوں پہ رحم فرمائیں، ایسی چیزیں آگے مت بھیجا کریں جس کے ساتھ دلیل موجود نہ ہو۔ اللہ رب کریم ہمیں وسعت قلبی عطا فرمائے اور ہمیں علم کی محبت عطا کرے، علم کی، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔